एयरपोर्ट पे चंद दिन पहले 3 लोग पकड़े गए। नाम भी हमारे पास मौजूद है, मगर ज़रूरत नहीं उनके नाम लेने की। अच्छा जी, मैं अक्सर अपने प्रोग्रामों में, क्योंकि हमारे प्रोग्राम ज़्यादा लोग जो बैरून मुल्क है वो भी देखते हैं, बताता रहता हूँ कि ये जो एजेंट माफिया है ये बड़ी खतरनाक है, और इनकी खतरनाक जो दास्तानें हैं वो जब आपके सामने हम रखते हैं तो आपको शायद यकीन नहीं आता, और आप समझते हैं कि ये हवा में बातें छोड़। ये 3 लोग पकड़े गए जी, इनके ऊपर बकायदा एफआईआर दर्ज की गई है, इनको इनका रिमांड वगैरह लिया गया। तरीका वारदात ये था इनका कि ये लोगों से पैसे लेके कहते थे कि हम आपको दूसरे ममालिक में भेजेंगे, लेकिन जब इनकी बैकग्राउंड चेक की गई तो ये पकड़े एयरपोर्ट पे गए। ये हैरानगी की बात, अभी तक किसी बंदे को भी ये किसी दूसरे मुल्क नहीं भिजवा सके। इन्होंने करोड़ों रुपए लोगों से बटोरे और कहाँ भेजते थे जी। अच्छा, एक चीज़ ध्यान में रखिए, आपने जब बताना ना अपना मसला आगे कि हम फलां मुल्क में जाना चाहते हैं, तो उसी मुल्क के लिए ये तैयार हो जाते थे कि हम उसी मुल्क में आपको भेज। फर्ज़ करें आपने कहा जी मैंने कनाडा जाना, वो कहते थे जी हो जाएगा काम, इतने पैसे लगेंगे। और इसमें जो ये माफिया है, इज़ाफ़ा कर ले थोड़ा-सा कि अपने बंदे छोड़े होते हैं कि फलाँ ने बंदे भेजे हैं और वो बंदे खैरियत से पहुँच गए। उनके सामने जब आप बैठे होंगे, बातचीत हो रही होगी, उसी वक़्त इनको कॉल आएगी, अपने बंदे के ज़रिए ये कॉल करवाते हैं और फिर कहते हैं अच्छा मुबारक हो आप खैरियत से पहुँच गए, तो बड़ी किस्मत आपकी, आपका काम हमने देखे कैसे करवा दिया। और ये लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए इस तरह की कॉलें आपस में करके तो लोगों की लूट-मार शुरू करी हुई। अब पैसा भी कुछ पकड़ा गया है, वो भी एफआईए ने अपनी तवील में ले लिया। इन लोगों को भी पकड़ लिया। अब इन लोगों के घर वाले भी जो पिकनिक मना रहे थे, उनके लिए भी मुसीबत बनी, मगर मुसीबत सबसे ज़्यादा उन लोगों के लिए बनी जिनसे इन्होंने पैसे लिए होते। पाकिस्तान में हमारे लोग जो होते हैं, उनको बड़े सब्ज़-बाग दिखाए जाते हैं। अच्छा, एक और हमारी जहालत इतनी है कि अगर आप यूरोप में बैठे हुए हैं तो यहाँ बैठ के एजेंट ढूँढ लेते हैं। फलाँ बंदा जो है वो काम करवाता है। और इन एजेंटों ने यूरोप में भी अपने लोग छोड़े हुए हैं बातचीत के ज़रिए कि बताते रहे कि फलाँ जगह से आपको काम जल्दी हो जाए। ये काम किसी का नहीं होता। सिर्फ़ ज़बानी, कलामी, कभी उससे पैसे पकड़े उसको दे दिए, कभी थोड़े बहुते उसको दे दिए ताकि उसकी ज़ुबान बंद रहे, कभी इसमें एक और घपला भी होता है। जी काम हो गया तो ठीक है, नहीं तो इतना नुकसान होगा 5 लाख का, 6 लाख का नुकसान होगा, बाकी रकम आपको मिल जाएगी। अच्छा 5-6 लाख तो आपका गया। और ये बकायदा एक चेन बनी हुई है। हर शहर में, हर मोहल्ले में, हर इलाके में इन्होंने अपने लोग छोड़े होते हैं। कुछ ऊपर बैठे हुए हैं, जो गुरु हैं, और जो नीचे हैं सब एजेंट, वो फिर अपनी दिहाड़ी-शिहाड़ी के चक्कर में लोगों को गेम-शेम डाल के, कहानी-शहानी डाल के ले आते हैं कि जनाब इनसे पैसे लो। और बाद में कई ऐसे भी हैं कि आपको दूसरे ममालिक कहीं भेजना हो, मैंने कई दफ़ा बताया कि तफ्तान ईरान का जो बॉर्डर है, वहाँ पे आके लोगों को गोलियाँ ही मार देते हैं ताकि जान ही छूट जाए। पिछले तड़पते रहते हैं, अगले तड़पते रहते हैं, मुसीबत में पड़े रहते हैं, लेकिन इनके वो दिलों में रहम नहीं। उसकी वजह ये है कि हमारे माशरे में वैसे ही रहम नाम की कोई चीज़ नहीं। तो इन एजेंटों से आप बच नहीं सकते, उसकी वजह मैं बता देता हूँ। क्योंकि पाकिस्तान के हालात ऐसे कि आप हर सूरत किसी न किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं कि हमारी यहाँ से जान छूट। अब जिन लोगों ने ये करोड़ों रुपए इनको दिए थे, वो किधर गए? ये तो जेल में चले गए, इनके ऊपर तो पर्चे कटे गए। एक और चीज़ इसमें जो सामने आई है कि पीछे बड़े-बड़े इनके वो कह सकते हैं सियासतदान बैठे हुए हैं, जो कौमी असम्बली में बैठे हुए हैं, और ये धंधा वहाँ से भी चल रहा है। जज बैठे हुए हैं, वकील बैठे हुए हैं, और पुलिस वाले भी शामिल हैं इस गैंग में। वजह यही है कि पकड़े जाने की, कि आज मीडिया का दौर है, जब पकड़े जाते हैं फिर मीडिया पे खबर आ जाती है, फिर ज़ाहिर है केस दर्ज करना पड़ता है, कुछ ना कुछ तो दिखाना पड़ता है दुनिया को।
تو میں اپنے دیکھنے والوں کو یہ کہوں گا کہ آج کے دور میں یورپ کے اگر یہ خواب دکھا رہے ہیں، اچھا ملیشیا کی بات کریں تو وہ تو آپ خود بھی جا کے ویزا لگوا سکتے ہیں، لیکن لوگ اس میں تھوڑا بہت شعور رکھتے ہوں۔ لاکھوں روپے ملیشیا کے لیے بھی ان کو دیے جاتے ہیں، تھائی لینڈ کے لیے دیے جاتے ہیں۔ یہ میں اس دن حیران تھا، ایک خاتون مجھے بتا رہی تھی نیپال کے لیے ہم نے ایجنٹ کو پیسے دیے۔ جس ملک میں یہ جہالت کا دور ہو، کل میں نے ایک کال کی تو وہ کہنے لگے کہ ملیشیا میں ہم 3 لوگ رہتے ایک کمرے میں۔ تو میں نے کہا کہ دوسرے کون ہے؟ وہ کہنے لگے ایک پاکستانی ہے، ایک نیپال کے ہیں۔ تو جب آپ غور کریں گے تو ہمارے لوگ پاکستان سے نیپال جا کے بھی بڑے خوش ہو جاتے ہیں کہ پاکستان سے جان چھوڑ گئی، اب نیپال کے لوگ تو خود وہاں ملیشیا جیسے ملک میں جا کے تو کام کر کے اپنا سسٹم چلا رہے۔ تو وجہ یہی ہے کہ لوگوں کے ذہن میں جب تک یہ رہے گا کہ یہاں سے نکل جو، آگے دیکھا جائے گا جو ہوگا، وہ اسی طرح کے اپنے نقصان کرتے رہیں گے۔ اس کیس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ لوگوں کو کروڑوں کا چونا لگا اور وہ پیسے ملنے والے بھی نہیں۔ انہوں نے پولیس کو بتایا کہ ان ایجنٹوں نے ہمارے سے اس طرح پیسے لیے، اب یہ جیل میں بیٹھ رہے ہیں کہ پیسے نہیں دیں گے۔ 5-10 سال، نارمل 25 سال تک جیل ہو سکتی ہے ایسے کیسوں میں، مگر ہوتی کم ہی ہے، اتنی جیل ہوتی نہیں ہے وہاں پہ۔ قوانین موجود ہے لیکن اس میں لکھا ہوتا ہے کہ اتنے سال تک یہ جیل ہو جائے۔ تو یہ جو ایجنٹ مافیا ہے، اتنی بڑی تعداد، آپ دیکھیں کتنی دفعہ ایف آئی اے نے وہاں پہ آپریشن کیے، فلاں جگہ سے ایجنٹ پڑے، فلاں جگہ سے ایجنٹ پڑے، فلاں جگہ سے ایجنٹ پڑے، مگر اس کے باوجود یہ ایجنٹ ختم ہی نہیں ہو رہے ہمارے، کیونکہ سرکاری آفیسر بھی ساتھ مل کے اس سسٹم کو چلاتے ہیں۔ تو اپنے پیسے ضائع نہ کرے وہاں پہ، جو بھی اب دیکھیں جو پیسے تھے اس سے کوئی کاروبار کر لیتے، کوئی نہ کوئی روٹی روزی چلنی تھی، لیکن آپ نے اس طرف توجہ نہیں دی۔ اور جب آپ کو پتہ بھی ہے کہ یہاں پہ آئے دن اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، اس کے باوجود بھی آپ نے ہوش کے ناخن نہیں لیے، تو پھر ایسے تو ہوتے ہی ہے۔ اب لوگ کہہ رہے جی ہم نے اتنی رقم دی، قرضے لیے ہوئے ہیں، اب قرضے اتارو، اب یہ کرو، اب وہ کرو، آپ کی بھی زندگی برباد، ان کی تو ہونی ہو رہی ہے، لیکن جنہوں نے پیسے دیے ان کا بھی بیڑا گرک۔ دبئی کے سہانے خواب دکھائے جاتے ہیں، سعودی عرب کے، اور بھی وہ جہاں کا کوئی، میرا ایک دوست ہے یہاں پہ، اس نے نئی نئی شاپ بنائی یہ کھانے پینے کی چیزیں جو پاکستانی ہے، اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ مینگو کون سے ہیں۔ تو کسی نے پوچھا یہ کون سے مینگو ہیں، تو اس نے کہا آپ کو کون سے چاہیے؟ اس نے کہا مجھے فلاں چاہیے، کہتا یہ وہ والے۔ تو اس طرح یہ ایجنٹ مافیا جو ہے آپ کے دماغ کے مطابق آپ کو بیوقوف بناتے ہیں، آپ کی سوچ کے مطابق بات چیت کے ذریعے بہت تیز لوگ ہیں۔ تو یہ جناب لاہور ایئرپورٹ کی تصویر بھی لگا دیتے ہیں اوپر، دیکھ لیجئے گا کہ ایک کاروائی ہوئی ہے وہاں پہ۔ یہ آخری کاروائی نہیں ہوگی، کوئی اسلام آباد پکڑا جائے گا، کوئی کراچی سے پکڑا جائے گا، کوئی سیالکوٹ سے پکڑا جائے گا، مگر لوگوں کو پھر بھی عقل نہیں آئے گی۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں۔